अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस वीडियो में चैप्टर 6 मिस्टर चिप्स नावल का डिस्कस करेंगे। हमें ये बात पता चलती है कि जब शादी हुई चिप्स और कैथरीन के दरमियान तो इतनी ज़्यादा खुशियाँ मिस्टर चिप्स की ज़िंदगी में आ गईं। जब वो इस वक्त को याद किया करते थे तो वो सोचा करते थे ये सब कुछ दुनिया शुरू होने से पहले हुआ या बाद में। उसकी शादी बहुत ज़्यादा कामयाब हुई। कैथरीन ने ब्रुकफील्ड पे भी कब्ज़ा कर लिया जैसे उसने चिप्स पे कब्ज़ा किया। लड़कों में भी और उस्तादों में भी बहुत ज़्यादा मशहूर हो गई। इवन जो उस्तादों की बीवियां थीं वो भी पहले टेम्प्ट हुई, जेलस हुई इतनी खूबसूरत लड़की से। वो भी उसकी खूबसूरती को रेजिस्ट उसका मुकाबला ना कर सकी। लेकिन सबसे अहम वो तब्दीली थी जो चिप्स में आई। शादी से पहले वो एक खुश किस्म का आदमी था। उसके बारे में अच्छा सोचा जाता था लेकिन उसके अंदर ऐसी खूबियाँ नहीं थी जो कि उसको बहुत ज़्यादा शोहरत दिलवाती। ब्रुकफील्ड में 25 साल से ज़्यादा का वक्त हो गया था और उसने अपने आप को एक डिसेंट फेलो बना लिया था, लेकिन लोगों को पता था ये इससे ज़्यादा और कुछ नहीं है। वो एक ऐसे खुश किस्म के पढ़ाई के अंदाज में अब खो चुका था जो कि उसके पेशे के सबसे बड़ी ज़वाल की वजह थी। वही सबक बार बार देना उसके अंदर एक आदत सी बन चुकी थी, जिसमें दूसरे जो ज़िंदगी के मामलात थे वो बड़ी अय्यारी के साथ और आरामदेह अंदाज में सेटल हो चुके थे, बैठ चुके थे। वो मेहनत करता था, काफ़ी मेहनती था, लेकिन लोगों को पता था ये सर्विस भी प्रोवाइड करेगा, स्टूडेंट्स को सेटिस्फाई भी करेगा, स्टूडेंट को कॉन्फिडेंस भी देगा, हर चीज़ देगा, लेकिन स्टूडेंट्स के अंदर मोटिवेशन या जज्बा नहीं वो उभारेगा। लेकिन अब ये आई हैरान कुन लड़की जिसकी किसी को भी उम्मीद नहीं थी। चिप्स को तो बिल्कुल भी नहीं थी। उसने बिल्कुल ही उसको एक नया आदमी बना दिया और ये जो नयापन उसकी ज़िंदगी में काफ़ी खुशकुन था, खुश आइन था। उसकी आंखों में चमक आ गई। उसका जो दिमाग था वो पहले एक शानदार तरीके से काम करता था, लेकिन वो और जुर्रतमंदाना उसके तरीके से अब उसका जहन काम करने लगा। एक चीज़ जो उसके पास हमेशा थी वो थी उसका तंज़ो मिज़ाज, लेकिन अब वो इतना निखर के सामने आया कि सालों गुज़रने के साथ उसकी अब तंज़ो मिज़ाज में भी मैच्योरिटी आ गई थी। वो अपने अंदर ताकत महसूस करता था। उसका डिसिप्लिन भी इम्प्रूव हो गया इस हद तक कि वो उसको अब क्लास में सख्ती नहीं करना पड़ती थी। वो बहुत और ज़्यादा पॉपुलर हो गया। जब वो पहली दफ़ा ब्रुकफील्ड में आया तो उसका एक ही मकसद था कि लोग मुझसे मोहब्बत करें, इज़्ज़त करें, मेरी अतात करें। अतात तो कम अज़ कम करें ही सही। अतात तो उसको हासिल हो गई, इज़्ज़त भी उसको मिल गई और अब मोहब्बत आई। अचानक लड़के उससे मोहब्बत करने लगे और अब क्योंकि मिस्टर चिप्स की शादी की वजह से लड़के उसको मोहब्बत देने लगे। मोहब्बत का ये मतलब है कि उसकी और ज़्यादा इज़्ज़त करने लगे। मिस्टर चिप्स भी अब छोटे छोटे मजाक किया करता था। वो मजाक जो बच्चों को पसंद है, यादें शेयर किया करता, ज़ुबानी अल्फाज बताया करता जो कि उनके ज़हनों के ऊपर प्रिंट हो जाया करते थे। एक ऐसा मजाक था जो कभी भी नाकाम नहीं हुआ बच्चों को हंसाने से, वो था लेक्स कनोलिया का। ये वो मजाक था जो कि एक कानून हुआ करता था जो कि अमीरों को इजाज़त दिया करता था गरीब लोगों से शादी करने से। तो चिप्स ऐसे ये सुनाया करता। तो आप देखें, जब एक मिस प्लैप एक गरीब लड़की चाहती है कि एक अमीर आदमी मुझसे शादी करे और वो कहे कि नहीं मैं ऐसा नहीं कर सकता, तो वो आगे से शायद ये कहती होगी, अरे तुम कर सकते हो, हाँ कर सकते, तुम झूठे। तो रोड्स ऑफ लाफ्टर, इस पर अवाम स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा हंसा करते थे। कैथरीन ने उसकी नज़रियात को भी बदल दिया। उसको एक ऐसा नज़रिया दिया कि अब वो ब्रुकफील्ड के मीनारों से दूर देख सकता था। उसने देखा कि मेरा जो ब्रुकफील्ड है वो इंग्लैंड को पानी देने वाली नदियों की तरह एक नदी है। उसका जो जहन था कैथरीन का वो काफ़ी क्लेवर जहन था और कभी कभार मिस्टर चिप्स अगर उसके आइडियाज़ के साथ एग्री नहीं भी करते थे ना तो वो खामोश रहते थे। मिसाल के तौर पे सियासत में वो काफ़ी क़दामत पसंद थे, लेकिन ये सारी चीज़ें जब मिस्टर चिप्स के जहन में मिली, अपनी पुराने ख्यालात और कैथरीन के नए ख्यालात, तो इससे मिस्टर चिप्स अक्लमंद भी बन गए और शरीफ भी बन गए।
کبھی کبھار کیتھرین جو تھی اس کو مکمل طریقے سے قائل کر لیتی تھی. مثال کے طور پہ ایک ایسٹ لنڈن میں ایک مشن سکول تھا اور بروک فیلڈ اس سکول کو پیسے دیا کرتا تھا, عطیات دیا کرتا تھا, اور اس کے علاوہ کوئی کنیکشن نہیں تھا اس مشن سکول کے ساتھ. اور اصل میں اب کیتھرین نے ایک مشورہ دیا کہ اس سکول کے کچھ بچے اس بروک فیلڈ سکول میں آئیں اور ان کے درمیان ایک فٹ بال کا میچ کرایا جائے. یہ ایک ایسا آئیڈیا تھا جو کہ بہت ہی زیادہ ریولوشنری تھا, انقلابی تھا. یہ اجازت اس لیے نہیں دیتے تھے بروک فیلڈ کے سکول کے ایڈمنسٹریشن والے, کیونکہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ وہ جو بچے ہیں وہ ہولی گنز ہیں, بدماش ہیں, یہاں آئیں گے تو غنڈہ گردی کریں گے, چیزوں کو توڑے پھوڑیں گے. تو کیتھرین یہ کہتی تھی یہ کہ آپ لوگ غلط ہیں, میں بالکل صحیح سوچ رہی ہوں, آپ میرا ساتھ دیں. اور وقت گزرنے کے ساتھ ہوا کیا کہ مسٹر چپس بھی اس تحریک میں شامل ہو گیا اور کامیاب ہو گیا. آخرکار ایسٹ لنڈن سے وہ جو مشن سکول کے بچے تھے وہ آئے بروک فیلڈ کے اندر, اور بروک فیلڈ کی سیکنڈ ٹیم کے ساتھ انہوں نے ایک فٹ بال کا میچ کھیلا, اور بروک فیلڈ کی ٹیم نے 7 گول کیے, مشن سکول نے 5 گول کیے, اور اس طرح سے جو میچ تھا وہ بڑے ہی اچھے طریقے سے اختتام پذیر ہوا. بعد میں ان کو ہیڈ ماسٹر سے بھی ملوایا گیا, اسکول میں بھی گھمایا گیا, اور مسٹر چپس ان سارے بچوں کو اینڈ میں چھوڑ کے آئے ریلوے اسٹیشن پر. لیکن وہ جو بچے تھے وہ کیتھرین سے مل کر گئے تھے, اور کیتھرین سے وہ کافی متاثر ہو کر کے بھی گئے تھے. کئی سالوں بعد جب جنگ شروع ہونے والی تھی تو انہی مشن سکول کے جو ٹیم آئی تھی کھیلنے کے لیے, انہی میں سے ایک بچہ بروک فیلڈ کے پاس آ کے رہا, اور ایک دن مسٹر چپس سے وہ ملنے کے لیے آیا, اور مسٹر چپس سے وہ کہتا ہے آپ کو یاد ہے ہم آپ کے پاس فٹ بال کا میچ کھیلنے آئے تھے؟ تو مسٹر چپس کہتے ہیں ہاں جی مجھے بالکل یاد ہے. تو وہ آگے پرائیویٹ سپاہی کہتا ہے کہ آپ کی مسز کہاں ہے, ابھی تک ہمیں وہ یاد ہے, مسز آپ کی جو کیتھرین بیوی ہے وہ کہاں ہے؟ تو مسٹر چپس بڑا حیران ہوا کہ آپ کو ابھی تک وہ یاد ہے, سب نے تو اس کو بھلا دیا. ہمارے بروک فیلڈ سکول میں بھی بوڑھا گریبل ہی تھا جو کہ میری بیوی کو جانا کرتا تھا, وہ بھی ریٹائر ہو گیا, مجھے تو لگتا ہے آپ کوئی بھی نہیں جانتا. تو مسٹر چپس بڑے حیران ہوئے. تو اس لڑکے نے کہا کہ ہم تو ابھی تک جانتے ہیں آپ کی, اور میرے 2-3 دوست اور بھی ہیں وہ بھی ابھی تک آپ کی بیوی کو جانتے ہیں. تو مسٹر چپس نے کہا کہ وہ تو مر گئی تھی جب آپ گئے تھے نا فٹ بال کا میچ کھیل کے, تو 1 سال کے بعد تو اس کی موت واقع ہو گئی تھی. تو مسٹر چپس کو وہ پرائیویٹ اسٹوڈنٹ کہتا ہے, پرائیویٹ سولجر کہتا ہے کہ ہمیں بہت افسردگی ہوئی ہے یہ سب کو جان کر, لیکن ہمیں تو وہ ابھی تک یاد ہے, میرے اور بھی 2-3 دوست ہیں ان کو بھی یاد ہے, اور وہ کافی عظیم دن تھا, کافی عمدہ کھیل ہم نے کھیلا تھا, اور ہمارے بہترین دنوں میں سے ایک دن تھا. اور کاش وہ دن ہوتا اور آج کا دن نہ ہوتا. میں سیدھی بات کہوں, میں کل فرانس جا رہا ہوں. 1 مہینے بعد یا کچھ وقت کے بعد مسٹر چپس کو پتہ چلا کہ وہ سپاہی جو اس سے ملنے کے لیے آیا تھا وہ پیشنڈل کے مقام پر مارا گیا ہے. اور یہیں پر چیپٹر نمبر 6 جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے.